बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपको अपने चैनल उर्दू ग्रामर विद ईमान फातिमा में खुश आमदीद कहती हूँ। आज का हमारा मौजू है साख्त के लिहाज से जुमले की इकसाम। तो चलें शुरू करते हैं और जानते हैं कि साख्त के लिहाज से जुमले की कितनी इकसाम हैं। साख्त के लिहाज से जुमले की 3 इकसाम हैं: मुफरद जुमला, मुरक्कब जुमला और मखलूत जुमला। इनके बारे में जानने से पहले ये जानना ज़रूरी है कि जुमला किसे कहते हैं। दो या दो से ज़्यादा अल्फाज का मजमुआ जो मुकम्मल मफ़हूम अदा करे जुमला कहलाता है। हम लिखते या बोलते वक्त अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं ताकि हम अपनी बात दूसरों तक पहुंचा सकें, और ये अल्फाज एक ख़ास तरतीब के साथ इस्तेमाल किए जाते हैं, यानी ऐसा फ़िक्रा जो पूरा मतलब अदा करे जुमला कहलाता है। जैसे मेरा नाम ज़ुबैर है, ये एक मुकम्मल जुमला है क्योंकि इससे बात समझ में आ रही है कि क्या कहा जा रहा है। तो जुमले के लिए ज़रूरी है कि वो मुकम्मल मफ़हूम अदा करे, यानी सुनने वाला समझ सके कि बात क्या कही जा रही है या उस बात का क्या मतलब है। यहाँ मैं आपको बताती चलूँ कि जुमले के कितने अज्जा होते हैं। जुमले के 2 अज्जा होते हैं, मुब्तदा और ख़बर। किसी भी जुमले में किसी शय या शख्स का जिक्र किया जाता है उसे मुब्तदा कहते हैं, ठीक है। किसी भी जुमले में किसी शख्स या शय की निस्बत से जो कुछ बयान किया जाता है, यानी उसके बारे में जिस शख्स का या शय का आप जिक्र कर रहे हैं उसे तो आप मुब्तदा कहते हैं, ठीक है। लेकिन उसके बारे में जो कुछ आप बयान कर रहे हैं, जो कुछ बता रहे हैं, उसे खबर कहते हैं। जैसे ज़ुबैर स्कूल गया में देखें, ज़ुबैर जो है उसके बारे में बात की जा रही है, उसका जिक्र किया जा रहा है, तो उसे मुब्तदा कहते हैं, ठीक है। और स्कूल गया यहाँ पे खबर है क्योंकि ये उसके बारे में बताया जा रहा है, उसके बारे में बयान किया जा रहा है। तो जिससे के बारे में बयान किया जाता है वो हो गया मुब्तदा, और जो उसके बारे में बताया जाता है वो हो गया खबर, ठीक है। अब हम साख्त के लिहाज से जुमलों की इकसाम के बारे में जानते हैं, और सबसे पहले हम देखेंगे कि मुफरद जुमला किसे कहते हैं, ठीक है। तो चलें शुरू करते हैं। मुफरद जुमला किसे कहते हैं? ऐसा जुमला जिसमें एक फ़ेल हो और मायनी भी मुकम्मल तौर पर अदा करे उसे मुफरद जुमला कहते हैं, ठीक है। यानी सादा जुमला जो मुकम्मल तौर पर अपना मायनी वाज़े कर दे उसे मुफरद जुमला कहते हैं, ठीक है। और उस जुमले के यानी आम तौर पर जो जुमला होता है, जो सादा जुमला मुफरद जुमला होता है, उसके 2 हिस्से होते हैं, ठीक है। पहला हिस्सा जो है वो मुब्तदा, जिसके बारे में मैंने अभी आपको बताया, मुब्तदा कहलाता है, और दूसरा हिस्सा खबर कहलाता है, ठीक है। इनको हम मिसालों के ज़रिए से समझते हैं। जुमले हैं यहाँ पे आपके लिए। हसरत मोहानी अलीगढ़ में ज़ेरे तालीम थे। अब इसमें देखें कि हसरत मोहानी के बारे में बताया जा रहा है, तो हसरत मोहानी यहाँ पे मुब्तदा हो गए, और ख़बर यहाँ पे क्या है कि अलीगढ़ में वो ज़ेरे तालीम थे, तो ये ख़बर है। तो जिस जुमले में ये दोनों अज्जा पाए जाते हों, यानी मुब्तदा और ख़बर, वो मुफरद जुमला कहलाता है। इसी तरह अगला जुमला है आयशा लाहौर गई थी में आयशा जो है उसके बारे में बात हो रही है, उसका जिक्र किया जा रहा है, तो वो मुब्तदा हो गया। और उसके बारे में जो ख़बर दी जा रही है वो है लाहौर गई थी, तो ये ख़बर हो गई। तो इसमें भी आप देखें कि दोनों अज्जा हैं, मुब्तदा और ख़बर, तो ये क्या होगा? ये एक मुफरद जुमला होगा, सही है। अहमद अच्छा लड़का है में अहमद मुब्तदा है और अच्छा लड़का ख़बर है, तो ये भी एक मुफरद जुमला है। यानी मुफरद जुमले के लिए ये दोनों अज्जा मुब्तदा और ख़बर का होना ज़रूरी है। यानी जिस जुमले में ये दोनों अज्जा मुब्तदा और ख़बर पाए जाते हों उसे मुफरद जुमला कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखें, मुरक्कब जुमला किसे कहते हैं? मुरक्कब जुमला उस जुमले को कहते हैं जिसमें 2 या 2 से ज़्यादा मुफरद जुमले मिलकर एक मफ़हूम या ख़्याल को ज़ाहिर करें। अगर ये जुमले बराबर की हैसियत रखते हों तो इन्हें हम रुतबा जुमला कहते हैं। इस किस्म के जुमले जो हैं उन्हें तो, लेकिन, के, वरना, और, फिर, मगर इनसे जोड़कर बनाए जाते हैं, ठीक है। जैसे आप ये नीचे जुमला देखें, जमीला ने अपने पीछे कुछ शोर सुना, ये एक मुकम्मल जुमला है, ठीक है। इस जुमले को आगे एक और जुमले के साथ जोड़ दिया गया है लेकिन लगाकर, ठीक है। तो लेकिन यहाँ पे हुरूफ़ अत्फ़ है, और इन दोनों जुमलों को जोड़ने के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है। और अगला जुमला है वो मुड़कर नहीं देखना चाहती थी, ठीक है। ये 2 अलग जुमले हैं, ठीक है, दोनों बराबर की हैसियत रखते हैं और इनको हम रुतबा जुमला कहते हैं। और देखें कि दोनों अपने तौर पे मुकम्मल जुमले हैं। जमीला ने अपने पीछे कुछ शोर सुना, ये एक मुकम्मल जुमला है, और इसी तरह वो मुड़कर नहीं देखना चाहती थी, ये भी एक मुकम्मल जुमला है, ठीक है। दोनों जुमले जो हैं वो मुकम्मल हैं और दोनों को जोड़ा गया है लेकिन हुरूफ़ अत्फ़ से, ठीक है। तो इस किस्म के जुमले जो हैं वो मुरक्कब जुमले कहलाते हैं।
یعنی ایسا جملہ جس میں ایک سے زیادہ فعل ہوں اور ہر فعل کا فقرہ اپنی جگہ مکمل معنی ادا کرے مرکب جملہ کہلاتا ہے۔ مزید مثالوں کے ذریعے سے ہم اس کو سمجھتے ہیں، جیسے احمد آیا اور شیر چلا گیا۔ احمد آیا ایک مکمل جملہ ہے اور اسی طرح شیر چلا گیا یہ بھی ایک مکمل جملہ ہے اور ان کو اور کے ذریعے سے جوڑ دیا گیا ہے، تو یہ ایک مرکب جملہ ہے۔ دونوں جملے مکمل طور پر اپنے معنی ادا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح نیکسٹ جملہ دیکھیں، ہم نے بہت دیر تک انتظار کیا مگر وہ ہم سے ملنے نہ آیا۔ ہم نے بہت دیر تک انتظار کیا یہ بھی ایک مکمل جملہ ہے اور اسی طرح مگر کے بعد کا جملہ وہ ہم سے ملنے نہ آیا یہ بھی ایک مکمل جملہ ہے۔ ان دونوں کو مگر کے ذریعے سے ملایا گیا تو یہ مرکب جملہ کہلاتا ہے۔ نیکسٹ جملہ ہے، جیل تو ہزاروں لوگ گئے لیکن ان کی زندگی سے ہم واقف نہیں، ٹھیک ہے۔ مجھے بخار تھا مگر میں فٹ بال کھیلنے چلا گیا۔ اسی طرح اگلا جملہ دیکھیں، موسم بہت خوشگوار تھا لہٰذا ہم دریا کی سیر کو چلے گئے۔ اب آپ ان جملوں کو دیکھیں کہ ہر فعل کا فقرہ جو ہے وہ اپنی جگہ مکمل معنی ادا کر رہا ہے اور ان دونوں کو آپ نے حروف عطف سے جوڑا ہے۔ اس قسم کے جملے مرکب جملہ کہلاتے ہیں۔ نیکسٹ دیکھیں، مخلوط جملہ کسے کہتے ہیں؟ ایسا جملہ جس کے فقرے ایک دوسرے کے تابع ہوں، انہیں معنی ادا کرنے کے لیے دوسرے فقرے پر انحصار کرنا پڑتا ہو، ٹھیک ہے۔ یعنی جملے کے دونوں حصے معنی کے اعتبار سے آزاد نہیں ہوتے۔ اگر کوئی جملہ دوسرے جملے کے برابر کی حیثیت نہیں رکھتا بلکہ دوسرے کے تحت میں ہے تو اسے تابع فقرہ کہتے ہیں۔ مکمل مطلب والا جملہ خاص فقرہ کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی ایسا جملہ جس میں ایک سے زیادہ فعل ہوں اور ایک فعل کا فقرہ معنی مکمل کرنے کے لیے دوسرے فعل کے فقرے کا محتاج ہو تو اسے مخلوط جملہ کہتے ہیں۔ مخلوط جملوں میں ضمیر موصولہ کا استعمال کیا جاتا ہے، جیسے کہ، جو، جس، جسے، جہاں، جب وغیرہ اس طرح کی ضمیریں جو ہیں وہ استعمال کی جاتی ہیں۔ مثلاً پرندے نے جب نیچے پھیلی ہوئی دنیا کو دیکھا تو اس کی پرواز تھم گئی۔ اب اس میں دیکھیں کہ پہلا جو جملہ ہے، پرندے نے جب نیچے پھیلی ہوئی دنیا کو دیکھا، یہ ایک مکمل جملہ نہیں ہے کیونکہ اس سے سوال اٹھ رہا ہے کہ جب اس نے دیکھا تو کیا ہوا، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ جملہ دیکھیں، تو کے بعد والا کہ اس کی پرواز تھم گئی، یہ ایک مکمل جملہ ہے، یہ خاص فقرہ کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ پہلا جملہ جو ہے اس کو اپنی بات کو مکمل کرنے کے لیے دوسرے پہ ڈیپینڈ کرنا پڑ رہا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ اپنی بات جو ہے وہ مکمل طور پر ادا نہیں کر رہا، یعنی اس سے معنی جو ہے وہ مکمل طور پر سمجھ میں نہیں آتا، اس کو دوسرے پر انحصار کرنا پڑتا ہے تبھی بات جو ہے وہ مکمل ہوتی ہے اور سمجھ میں آتی ہے، ٹھیک ہے۔ اگلا جملہ دیکھیں، لٹریچر ایک ایسا علم ہے جو ہر زبان کے ساتھ مخصوص ہے۔ اب یہاں پہ جو سے پہلے کا جو جملہ ہے، لٹریچر ایک ایسا علم ہے، یہ مکمل جملہ نہیں ہے کیونکہ اس سے بات سمجھ میں نہیں آتی کہ کیسا علم ہے، اس سے سوال اٹھ رہا ہے کہ کیسا علم ہے۔ جب ہم دوسرا جملہ کہتے ہیں جو کے بعد والا جملہ ہے، ہر زبان کے ساتھ مخصوص ہے، تبھی بات جو ہے وہ سمجھ میں آتی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان جملوں کو اپنی بات کو مکمل کرنے کے لیے یعنی کہ مکمل معنی دینے کے لیے دوسرے فعل کے فقرے کا محتاج ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی دوسرے فعل کے فقرے پر ڈیپینڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ آپ دیکھیں، درج ذیل جملوں میں مفرد، مرکب اور مخلوط جملے پہچانیے، ٹھیک ہے۔ آپ نے ان جملوں میں سے بتانا ہے کہ کون سا جملہ مفرد ہے، کون سا مرکب اور کون سا مخلوط جملہ ہے، ٹھیک ہے۔ پہلا جملہ ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ تعمیر کیا تھا۔ دوسرا ہے، وہ غور و فکر کے عادی نہ تھے اور ان میں تدبر کی کمی تھی۔ اگلا ہے، وہ کسی صلہ و ستائش کے طلبگار بھی نہ تھے۔ سید سلمان ندوی لکھتے ہیں کہ الہ آباد میں کانگریس کا ایک جلسہ تھا۔ نیکسٹ جملہ ہے، جب وہ دھوئیں کے کثیف بادلوں میں اترا تو اس کے سینے میں چنگاریاں اتر گئیں۔ ان جملوں کو آپ غور سے دیکھیں اور پہچانیں کہ ان میں سے کون سا جملہ مفرد ہے، کون سا مرکب ہے اور کون سا مخلوط جملہ ہے، اور اگر آپ چاہیں تو ان کے جواب آپ مجھے کامنٹ سیکشن میں کامنٹ کر کے بتا سکتے ہیں، میں آپ کو رپلائی کر کے بتاؤں گی کہ آپ کا جواب جو ہے وہ ٹھیک ہے یا نہیں، ٹھیک ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں تاکہ میرے آنے والی ہر ویڈیو آپ کو مل سکے۔ اللہ حافظ۔